बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। मैं ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ हाज़िर ख़िदमत हूँ। आपको पहले भी बता चुके हैं कि खड़ाक पे खड़ाक हो रहा है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और अब ये ख़बरें आ रही हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास भी बुला लिया गया है 8 नवंबर को सॉरी। लेकिन 7 नवंबर को इससे भी एक बड़ा इजलास बुलाया गया है। वो क्या है? इंसदाद दहशतगर्दी की जो अदालतें हैं पाकिस्तान में, उनके जजेस को रिकॉर्ड समेत सुप्रीम कोर्ट ने तलब किया है। और जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतें हैं, उसमें जो बड़े मुकदमात हैं वो दहशतगर्दों के नहीं हैं अभी। दहशतगर्द तो खुलेआम फिर रहे हैं, अपनी वारदातें कर रहे हैं। वहाँ पर पीटीआई के हज़ारों कारकुनों के नामों पर एफआईआर्स दर्ज हैं, और हज़ारों की तादाद में लोग हैं जिनकी ज़मानतें नहीं हुई। ख़ुद इमरान खान साहब जो हैं, वो तकरीबन 150 मुकदमात वो फेस कर रहे हैं। और 9 मई का जो मामला है, ये उससे रिलेटेड ज़्यादा केसेस हैं। और फिर उसके बाद हमने देखा कि कहीं पर अगर कोई पॉलिटिकल जुलूस, कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी भी हुई है, तो जिन लोगों को पकड़ा गया वहाँ पर, उनके ऊपर दहशतगर्दी की दफ़ात लगाकर दहशतगर्दी की अदालतों में पेश किया गया। और जजेस अक्सर छुट्टी पे रहते हैं। जब भी कोई इंपॉर्टेंट केस लगना होता है, जज छुट्टी पे चला जाता है या प्रोसिक्यूटर नहीं आता। और जो ज़मानतें हैं, लोगों की 1.5 साल हो गया, लोगों की ज़मानतें भी नहीं हुई। तो अब, और उसमें सबसे बड़ी जो अफेक्टी है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। तो ये बड़े इक़दामात हैं। इससे पहले जो दूसरे इक़दामात हैं, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी वाला मामला, फुल कोर्ट वाला, वो तो सारा हम रिपोर्ट कर चुके हैं। लेकिन ये अब एक बड़ा सवाल है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास क्यों हो रहा है? सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जजेस के ख़िलाफ़ शिकायत हैं, और इसमें मैं ये नहीं कह रहा कि पर्टिकुलरली इन पर बात होगी, लेकिन देखें आज जो मैसेज आया, अमीनुद्दीन साहब, जिनको काज़ी फ़ायज़ साहब लेके आए, और जिनको हुकूमत जो है नून लीग की, वो बनाना चाहती है आइनी बेंच का सरबराह, उनको काज़ी साहब ने निकाल दिया। और काज़ी साहब कह रहा हूँ, याहिया अफरीदी साहब ने, सॉरी। और अब जो इस वक्त शिकायत हैं, जो ताज़ा शिकायत आई हैं, वो 2 जजेस के ख़िलाफ़ हैं। एक जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान। वो क्या शिकायत हैं कि इन्होंने मिसकंडक्ट किया है। वो मिसकंडक्ट किया है कि जनाब, उन्होंने इलेक्शन कमीशन से ये कहा कि आप जो 8 जजेस का अक्सरियती फ़ैसला है, उस पर आपको अमल दरामद करने की ज़रूरत नहीं है। मत करें अमल दरामद, क्योंकि आप एक आइनी एक इदारा है, और इन 8 जजेस ने तजावुज़ किया है अपने फ़ैसले में। चीज़ों से को इन्होंने जिस तरीके से बयान किया वो वैसे नहीं है। अच्छा, अब ये तो रवायत मौजूद है पाकिस्तान की अदलिया में, और होता भी है हमेशा जब एक बेंच मुकदमा सुनता है, तो कुछ जजेस एक ओपिनियन का इज़हार करते हैं, कुछ जजेस दूसरा। वो इख्तिलाफ़ी फ़ैसला होता है, और जिसमें अक्सरियत जजेस की जो फ़ैसला कर रही होती है, उस पर अमल दरामद हो जाता है। लेकिन ये कभी नहीं हुआ कि अक़लियती जज ये कहे कि ये जो अक्सरियती फ़ैसला है, इस पर आपने अमल दरामद नहीं करना। लेकिन अमीनुद्दीन साहब और नईम अख्तर अफ़गान साहब, वो कहते हैं ना, मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त। वो काज़ी साहब से भी 2 हाथ आगे जाने के चक्करों में थे। उन्होंने ये फ़ैसला किया, इस तरह लिखा, और इस पर बड़ी बार्स ने भी नाराज़गी का इज़हार किया। अक्रॉस द बोर्ड, अक्रॉस द लाइन जो वकला थे, उन्होंने कहा ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो फिर उसके बाद जो 8 मेंबर बेंच है, उसने 2 दफ़ा इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर वजाहत जारी की, बल्कि दूसरी दफ़ा की वजाहत में यह लिखा कि अगर मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई पीटीआई को, तो फिर आर्टिकल 6 भी लगेगा। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस पर अमल दरामद नहीं किया। उल्टा जो स्पीकर थे अय्याज सादिक साहब, वो ख़त पे ख़त लिखे उन्होंने इलेक्शन कमीशन को कि जनाब, आप ये सीटें जो पीटीआई के बजाय ये पीपल्स पार्टी को दें, आप ये सीटें नून लीग को दें, और आप एक जो आप क्योंकि नया कानून आ चुका है, और उसके बाद आप ये जो नशिस्तें नहीं दे रहे, ये आप आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। आप पार्लियामेंट की जो बालादस्ती है, उस पर आप सवाल उठा रहे हैं, और ये आपको इस पे अब ताख़ीर नहीं करनी चाहिए। हालांकि जो कानून साज़ी हुई, वो सिंपल कानून साज़ी थी, और अगर माज़ी से उसका इतलाक़ करना है और ये कहना कि अब सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला इफ़ेक्टिव नहीं रहा, तो उसके लिए तो आइनी तरमीम की ज़रूरत थी। बहरहाल ये सारे मामलात हैं। तो कुछ लोग ये भी बातें कर रहे हैं कि हो सकता है ये जो मिसकंडक्ट की जो शिकायत हैं,
ان پر کوئی فیصلہ کیا جائے۔ اب یہ اٹ از اپ ٹو دا سپریم جوڈیشل کونسل کہ وہ اس کو سیٹ اسائڈ کر دیتے ہیں یا اس پر کوئی کارروائی کا آغاز کرتے ہیں، شو کاز نوٹس جاری کرتے ہیں۔ یہ اب کونسل پر منحصر ہوگا، اور سپریم جوڈیشل کونسل کیونکہ سپریم کورٹ ویب سائٹ پر سینیورٹی بحال کر دی گئی منصور علی شاہ صاحب کی، منیب اختر صاحب کی، تو اب اس کی جو کمپوزیشن ہے 5 ججز، یحییٰ افریدی صاحب اس کو ہیڈ کریں گے، 2 سینئر موسٹ ججز، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، یہ اس کی کمپوزیشن ہے۔ اب فیصلہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی جو اپنا اختلافی نوٹ لکھا، اس پر ان کے خلاف بھی ایک درخواست دائر ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں، کہ جس میں انہوں نے کہا کہ اگر الیکشن کمیشن نے عمل درآمد نہیں کیا تو بالکل انہیں ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ابھی فائنلٹی نہیں ہوئی، اور جو اپیل ہے اس پر نظر ثانی جو ہے وہ ریویو جو ہے وہ ابھی پینڈنگ پڑا ہے، تو اس لیے یہ کوئی الیکشن کمیشن کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی۔ یہ بھی بڑا ان یوزول جو تحریر تھی، جس میں بالکل کھل کر یہ ججز حکومت کی سائڈ لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ سارے معاملات آ سکتے ہیں اس میں سپریم جوڈیشل کونسل میں۔ اب انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کا جو 7 نومبر کو اجلاس ہے، میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں، وہ بہت اہم ہے، کیونکہ ہزاروں ورکرز جو ہیں اس سے متاثر ہو سکتے ہیں، اور کوئی نئی پالیسی اس میں چیف جسٹس کی طرف سے آ سکتی ہے، اور یہ ممکن ہے کہ یہ جو سارے لوگ اس کا اتنے عرصے سے جیل میں ہیں، اور حکومت جو یہ بار بار 9 مئی کا کمپیریزن کرتی ہے، جی ہم تو 28 والے ہیں اور یہ 9 والے ہیں، تو یہ اس حوالے سے کوئی ڈیسائسو جو ہے وہ معاملہ ہو سکتا ہے۔ اب میں آ جاتا ہوں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی رات کی تاریکی میں نکل گئے، ایک دن بس جب چیف جج نہیں رہے تو رات کو 3 بجے والی فلائٹ سے نکلے ہیں۔ ویسے جب چیف جج تھے تو بزنس کلاس میں سفر کرتے تھے، اب یہ فوٹیجز دیکھ لیں، اپنے بیگ چکے ہوئے ہیں تو وہ اس میں پھر رہے ہیں اپنا جو اکانومی میں، اور آپ دیکھیں ایک بندہ جو چیف جسٹس رہا ہو اور لوگ ان کی طرف دیکھ ہی نہیں رہے، پاکستانی ہیں، کوئی ان سے سلام نہیں کر رہا، کوئی ان کے ساتھ سیلفیاں نہیں بنا رہا، کوئی ان کو دیکھ کے نعرے نہیں لگا رہا۔ اور ایک وقت تھا جب قاضی فائز صاحب بھی چیف جسٹس نہیں بنے تھے، اور ہم سب ان کی بہت تعریف کرتے تھے ان کے ریمارکس پر، اور پھر خاص طور پر جو تلور کے حوالے سے انہوں نے جو ڈیسیژن کیا تھا اختلافی نوٹ، میں آج تک نہیں بھولا، اور میرے دل میں بہت عزت تھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی۔ لیکن جس طرح انہوں نے پی ٹی آئی کے ورکرز کو جب وہ قتل ہو رہے تھے، گرفتار ہو رہے تھے، آنکھیں بند کی، بلہ انتخابی نشان چھینا، اور جس طرح عمران خان صاحب کی پٹیشنز کو اور پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی پٹیشنز کو سرد خانے میں ڈالا، تو ہی لاسٹ رسپیکٹ۔ پورے پاکستان میں لوگ ڈونٹس بانٹ رہے ہیں، سڑکوں پہ ڈونٹس بانٹ رہے ہیں، لوگ پولیس والوں کو ڈونٹس دے رہے ہیں، یعنی یہ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا کہ کسی چیف جسٹس کے جانے پر اس قدر خوشی کا اظہار کیا گیا ہو۔ تو جو انسان کام کرتا ہے سم ٹائم زندگی میں ہی اس کے نتائج وہ دیکھ لیتا ہے، اور اس کا جو پھل ہے اس کو مل جاتا ہے۔ بہرحال جو میسیجز ہیں بڑے سپریم کورٹ کی طرف سے کلیئر ہیں۔ کچھ لوگ ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں آپ جی کوشس سے بات کریں، یہ سب دکھاوے کی چیزیں ہیں، ابھی دیکھیں پتہ نہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے یہ دکھاوے کے لیے بھی ہوں، لیکن ایک بہت ہی پلیزنٹ ویو آ رہی ہے۔ یحییٰ افریدی صاحب نے جو پہلے دن کام کر دیے ہیں، یہ جو اجلاس بلا لیے ہیں نا، انہوں نے عوام کے دلوں میں اپنی عزت بنائی ہے، اور پہلی دفعہ میں لوگوں کے چہروں پہ میں مارکیٹ میں گیا ہوں، مسکراہٹیں ہیں، لوگ پر امید ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ نہیں انشاءاللہ یہ ملک ہے اور یہ ترقی کرے گا، اور یہاں پر جو قانون کی عملداری بحال کرنے والے لوگ موجود ہیں۔ ہم انشاءاللہ آپ کو خبریں دیتے رہیں گے۔ اجازت اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔